असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब नावल के पार्ट नंबर 9 की तरफ चलते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अंकल, अरे क्या बात है, अब यंग पर यंग होते जा रहे हैं, सब ठीक है ना? वो अदिल हमदानी की आपसे में बड़ी शान से बैठी मुस्कुराहट सुरह लबों पर सजाए बोले थे। शायद मैं यंग ही रहने के लिए आया हूँ। वो फाइल पर झुके हुए बोले थे, लहजे में उनकी शरारत थी। नॉट फेयर अंकल, अब जामन के बड़े भाई ही लगने लगेंगे इस तरह तो। वो उसकी उम्र में भी मेंटेनेंस देखकर हैरान रह जाती थी, किस कदर खुद को बर्बाद सवार कर रखते थे। हर वक्त सूट कोट पैंट में वो बाल जल से जमाए हुए चेहरे पर बिलाल की जिंदगी सजाए रहते थे। इसी तरह उनकी बेगम थी। हा हा हा, क्या खूब कहा है। सामर साहब तो जामन साहब है ना, हम कहाँ उनका मुकाबला कर सकते हैं। वो शेर जवान, हम गीदड़। वो अब फाइल बंद करते हुए अपने सामने बैठी छोटी सी लड़की को देखते हुए बोले थे, जो कि छोटी तो थी लेकिन अपनी उम्र से ज्यादा मजबूत, बड़ी और पुरइत्माद थी। उसकी एक एक चाल से पुरइत्मादी पिला का कॉन्फिडेंस झलकता था। नहीं अंकल, नो अंकल, यू आर हिज फादर एंड बाय द वे वेयर ही इज। ब्लैक जीन पर ब्लैक शर्ट पहने हुए जिस पर बटन सुरह थे, इत्मीनान से कुर्सी पर बैठी हुई अपने मेहरून बालों की हाई पोनी टेल बनाते हुए एक दूसरे हाथ में फंसाया बोली थी, सामिन। जामिन के नाम पर उसके जबान खुलते खुलते रुकी थी, कहीं से उसे बुरा ना लाजे। बेटा, जामिन तो कराची में ही है, उसकी पोस्टिंग वही है ना अब तक। वो संभल गए थे। हाँ, मेरी पोस्टिंग भी कराची में होने लगी थी इस मिशन के बाद, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब यहीं पर हूँ। लेकिन जामिन आराम से दूर जहाँ दिल नहीं लाता, मुझे लगता है कि कराची अच्छी जगह है। वजिया का जब से मिशन कामयाब हुआ था, उसकी प्रमोशन कराची में होने लगी थी, लेकिन वो इनकार कर चुके थे। मेरा बेटा, संभल के रहा करो तुम, और हया भी रखा करो। यहाँ बेहतर हो, और तुम भी वहां पर चली गई तो मेरा और तुम्हारी आंटी का दिल कैसे लगा गया यहाँ पर अकेले। दाराम और जामर तो है ही वहां पर। उसको बार बार समझाना चाहते थे, बाकी फैसला तो उसका अपना ही होना था। जहाँ पर बल्लावा वहां पर वजिया। वो कांधे छिटकती भी मुस्कुराई थी। बहरहाल, जब तक आज मैं फारग हूँ, मैं आपके साथ ऑफिस संभालूंगी। वो प्यार से उन्हें ऑफर कर गई थी। श्योर मेरा बेटा, सब कुछ तुम्हारा है। उसे हमेशा बेटा कहते थे, क्योंकि वो ना ही जामर से कम थी और ना ही दाराम से, बल्कि हमेशा इन दोनों से एक कदम आगे रही थी। रात के खाने के बाद वो कमरे में आया था। मुलाजिम ने उसे खाना पेश किया था, जबकि हयाम बेडरूम में ही थी। चलता हुआ एक नजर हयाम पर डालकर, जो कि मोबाइल हाथ में लिए न जाने क्या देख रही थी, वो साइड टेबल पर आया था। कांच का गिलास पानी से भरकर टेबल पर रखा था। हयाम, वो आहिस्ता आवाज में बोला था कि वो सुन भी ना सकी थी। हयाम, अब वो जरा तेज आवाज में बोला था कि हयाम के हाथ से मोबाइल नीचे एक गद्दे पर गिरा था। हाँ जी। वो बिना मोबाइल की तरफ देख के सहम कर बोली थी, क्या मोबाइल पर लगी रहती हो, मैं तुम्हें आवाज दी है। बहरहाल, ये पकड़ो। वो पानी का बड़ा बड़ा गिलास की तरफ बढ़ाता हुआ बोला था, और चेहरे पर हर किसी के तासर से पाक था। हयाम ने गिलास उससे लिया था और जामन की प्राइवेट टैबलेट थामी थी और खाई थी, और उसका अच्छी तरह से केयर कर रहा था। अब सो जाओ। वो गिलास वापस लेता हुआ तहकम भरे अंदाज में बोला था, और खुद लैपटॉप उठाकर खोलकर बैठ गया था। हयाम उसके कहने के फौरन बाद ही मोबाइल रखती हुई तकिया सर करके लेट के थे। उसका एक हुक्म हयाम के लिए काफी होता था। जरा देर में ही जामिन का मोबाइल बजने लगा था। मोबाइल उठाकर उसने स्क्रीन पर जगमगाता हुआ नंबर देखा था, और फिर दूसरी नजर हयाम पर डाली थी, जो उसकी तरफ करवट लेकर लेटी हुई थी। हयाम, वो उसकी तरफ खिसकता हुआ उसके बराबर होकर उसके कंधे पर अपना हाथ रखता हुआ बोला था। हयाम एकदम उसके हाथ का जोर कंधे पर महसूस करके जल्दी से उठकर बैठी थी। जी। वो जरा सा दूर हुई थी, लेकिन वो पहले से ही बेड के किनारे पर लेटी हुई थी। मजीद दूर होती तो जमीन पर चली जाती। ये तुम्हारे दोस्त की कॉल है, उसको रिसीव करके सो जाना। वो मोबाइल उसके हाथ में थमा चुका था, और एक हाथ से उसके गिर्द कांधे पर रखा था। उसके बाजू के हल्के में आंखें थी। हयाम उसके गिर्द में घबराए थे। कौन सी दोस्त? उसका दिमाग उसकी गुर्बत से माफ हुआ था। इतने दिन बाद उससे याद भी ना आया था कि कौन, लेकिन फिर जहन में आया था, क्या ये सामिया है? उसने नंबर देखा था और यस किया था। हेलो, वो आहिस्तगी से बोलती, और सामने के साथ लगकर बैठने में शायद उसके बाद इतनी ही आहिस्ता निकलनी थी। हया हयाम यार, नस्वानी आवाज सुनकर सामने जल्दी से बोलती। आवाज पहचाने में उसे सेकंड लगा था। उसे नहीं मालूम था कि किस्मत इस तरह मेहरबान हो जाती है। सोते हुए उसने ऐसे ही सामर का नंबर डाल किया था, लेकिन उम्मीद ना थी कि वो कॉल उठाएगा। लेकिन हयाम की आवाज पर उसकी आंखों से आंसू बह निकले थे। आवाज में नमी घुल गए थे। कैसी हो? कहाँ हो? आई लव यू यार, मिस यू। वो एक साथी रोती हुई आवाज से बोली थी। ठीक हूँ। सामिया के बरक्स उसका लहजा आम था। खुशी की लहर उसके वजूद में नहीं दौड़ती। यहाँ उसे लगा ही नहीं था कि वह किसी अपने से बात कर रही है। तुम ठीक नहीं हो हयाम? सामिया परेशान हो गई थी। तुम कैसी हो? मैं कराची में हूँ, उसके बाद का उल्ट जवाब दे चुकी थी। आई एम फाइन। तुम्हें मालूम भी है कि तुम्हारे मनहूस शोर को मैंने कितनी कॉल्स की हैं? वो कॉल्स ही नहीं उठाता। कितना परेशान थी कि न जाने तुम्हें कहाँ लेकर मर गया। लेकिन शुक्र है, तुम्हारी आवाज ने मेरी जिंदगी कितनी पुरकशिश बना दिया। सामिया सारा गुस्सा निकालते बोले थे।
वक्त नहीं मिला होगा सामिया, वो जामन पर चोर नजर डालकर बोली थी, जिसका ध्यान तो लैपटॉप पर था, लेकिन वो बाखूबी सब सुन सकता था। उसके करीब भी बैठी थी तो उसे बासानी सब सुनाई दे रहा था। किसे वक्त नहीं मिला? सामिया को समझ में न आया था। इन्हें वो बहुत ही कम आवाज में बोली थी कि जामन सुन ना सके। उससे बात करना दुश्वार हो रहा था। इतना आहिस्ता बोलोगी तो तुम्हारी दोस्त बहरी हो जाएगी, आवाज निकालो, सामन आंखें दिखाता बोला था और फिर से उसके कंधे पास जोर देकर हयाम का सर सामन के बाजू से लग गया था। क्या उसका रवैया ठीक है तुम्हारे साथ? क्या कर रही थी? मैं आऊंगी कराची इस हफ्ते और तुम एड्रेस देना मुझे अभी। वो एक साथ बहुत सारे सवाल कर चुके थे। बड़ाई करा मैडम, आप यहाँ पर तशरीफ इतनी जल्दी मत लाएगा। यू न्यू मैरिड कपल हम, हमारी प्राइवेसी की जरूरत है। 2-3 महीने बाद चक्कर लगा लेंगी तो बेहतर है। आपकी दोस्त इस वक्त मसरूफ होती है, बल्कि रात के वक्त हम दोनों ही बहुत ही मसरूफ होते हैं, यू नो ना। इसलिए रात को आइंदा आप कॉल नहीं करेंगे। शुक्रिया, गुड नाइट। जामिन ने कब हयाम के हाथ से फोन लिया और सामिया से कहा। उसे हैरत हुई थी। उसके मन ही इस जुमले से बता उठी थी, लेकिन कह कुछ ना सकती थी, यहाँ तक कि वो कॉल बंद कर चुका था। अपने दोस्त को बोलना कि आइंदा अपना कलाम अपने पास रखे, वरना उसके घर पर रेड करवा दूंगा कि दूसरों के शोहरों को इस तरह से गालियों से नवाजती है। जामिन फोन सर पर रखता हुआ हयाम से बोला था। हयाम की आंखें फटी की फटी रह गई थी। आहट क्या था वो शख्स? मैं सोती हूँ। वो जान बचाती हुई उसके बाजू के हल्के से निकलना चाहते थे। जी नहीं, मैं काम कर रहा हूँ, मेरे साथ जागो जब तक मैं नहीं सोता। उसका साफ मना कर चुका था और वो नम आंखों से उसको देखती रह गए थे। उसके बाजू से लगे वो उसकी कीबोर्ड पर चलती हुई, उसके लैपटॉप पर चलती हुई उंगलियां और लैपटॉप की स्क्रीन पर नजरें मरकूज कर चुकी थी। उसकी गिरफ्त से निकलना नामुमकिन था। हाँ, एकदम खटक से फोन बंद देकर सामिया चौंकी थी। सामिया ने उसे कितनी सुनाई थी, हयाम तुम। उसे शदीद गुस्सा हयाम पर भी आया था। शर्म ही नहीं आती, कितना बेशर्म है। वो गुस्सा पीती हुई कुछ कुचाकर बोलती। तभी तो याद आया था कि दाराम ने भी उससे नंबर लिया था। मोबाइल को दोबारा खोलकर उसने कॉन्टैक्ट लिस्ट में से नंबर सर्च किया था। मुझे नहीं मालूम था कि तुम जैसे लोग भी पीछे अपने प्रॉमिस से हट जाते हैं। एक दिन नहीं, तुमने 2 दिन मुझे इंतजार करवाया है। जल्दी से जो समझ में आया था उसने टाइप करके व्हाट्सअप किया था। टाइम देखकर वो मोबाइल रख चुकी थी। वैसे भी रात काफी हो गई थी। तभी उसका मोबाइल फौरन से रिंग किया था। लजते यार, उसके इंतजार में बहुत मजा है। लम्हे के 1000वें हिस्से में सामिया को जवाब मसूल हुआ था। उसे हैरत हुई थी, इतनी फास्ट सर्विस। सामिया मोबाइल की स्क्रीन देखकर मैसेज पा रही थी, जबकि दाराम तो शायद उसकी तरफ से पहल के इंतजार में था। मिस्टर लस्तेजार की कभी जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि उसे कभी इंतजार नहीं करवाया। जबकि लज्जते जिंदगी उसके इंतजार में बिल्कुल भी मजा नहीं। उसकी मेहनती सफेद उंगलियां मोबाइल में टाइपिंग कर रही थी और दाराम को उसका मैसेज बिल्कुल भी समझ न आया था। तुम्हारा यार और जिंदगी अलग अलग है। दाराम लेटे से उठ बैठा था। ज्यादा डीप ना जाओ। तुमने मुझे झूठ कहा कि कॉल करवाऊंगा। वो मुंह बनाकर वो लिखने में मगन थी। उसका एटीट्यूडिक तबीयत अरूज पर थी। क्या ज्यादा डीप ना जाओ, तुम्हारा तकिया कलाम है? वो चीड़ा था। मेरी बात का जवाब दो, फजूल ना लटकाओ। सामिया सामन का गुस्सा शायद उसी पर निकालना चाहते थे। क्या तुम पागल हो? तुम भी कोई लटकने वाली चीज हो कि तुम पे लटका जाए? दाराम ने जैसे मजाक उड़ाया था। हाउ डियर यू। सामिया का चेहरा जिल्लत से सुर हुआ था। पहले जामिन, अब ये। तुम्हें सख्त नींद की जरूरत है। सो जाए आप। शब्बा बाहर। आखिरी जुमला लिखकर दाराम ने फोन बंद किया था। वो क्यों पीछे रहा था, जबकि सामिया का दिल किया था कि मोबाइल भी उठाकर फेंक दे। दाराम का मैसेज पढ़ने के बाद उसे फोनों से बुला के ऑप्शन में जाकर पहली ही फुर्सत में बुला किया था, जबकि सामर का नंबर भी उसने ब्लैक लिस्ट में डाल दिया था। नहीं मार रही मैं। बालू को समेटकर बन पना को वो बेड से उठ के थे। खटपट की आवाज से उसकी आंख खुली थी। आंखें खोलने के बाद उसने अपने इर्द गिर्द देखा था, जहां पर जामिन इसी हाथ में गोद में लैपटॉप लेकर बैठा काम कर रहा था, जबकि उसके बराबर में ही उसके पास पड़े हुए तकिए पर सोई हुई थी। उसके साथ जागते जागते कब वो सोई उसे मालूम ना हुआ था। घड़ी पर निगाह डालने के बाद देखा तो 7 बज रहे थे। क्या ये अब तक जाग रही है? उसने आशा से करवट लेकर सोचा था और दोबारा आंखें बांध दिए थे। काम इतना था, सो नहीं सका। उसे अपने करीब से आवाज सुनाई दी थी। सामने ने उसका बेजार होना देख लिया था। तभी वो नजर स्क्रीन पर जमाए हुए बोला था। वह कुछ बोल ही ना सकी। बाज़ उसे यही मसला होता था कि बोले तो बोले क्या। जामन की हर बात को जवाब देना उसे सख्त महाल लगता था।
اب نیند پوری ہو گئی ہے تو میرے لیے ناشتہ تیار کر دو۔ جب وہ کچھ نہ بولی تو وہ دوبارہ بولا۔ اس کے کہنے کی دیر تھی، وہ کمل ہٹا کر اٹھی تھی اور بیڈ سے اتر کر سلیپر پہننے لگے۔ 5 منٹ بعد وہ فریش ہو کر آئے تھے اور پہلی دفعہ اس سے کمرے سے باہر نکلی تھی، ورنہ زامن نے اسے باہر لے کر جاتا تھا یہاں پہ زیادہ وقت وہ کمرے میں ہی گزارتے تھے۔ نک سکسا وہ تیار ہوا نیچے آیا تھا اور ہاتھ میں تھاما ہوا بیگ دوسری کرسی پر رکھا تھا اور خود فرنٹ کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ حیام، گھڑی میں ٹائم دیکھ کر وہ بولا تھا جو کہ 8 بج رہی تھی۔ دوسرے ہی لمحے وہ ناشتے کی ٹرے لیے کچن سے باہر آئے تھے اور اس کے سامنے رکھی تھی۔ تیز چلتی ہوئی سانسوں سے وہ وہیں پر کھڑی ہو گئی تھی۔ ذرا دیر میں کس مشکل سے اس نے اکیلے یہ پہلی دفعہ ناشتہ تیار کیا تھا، یہ صرف وہ جانتی تھی۔ نہ ہی اسے کوئی چیز مل رہی تھی اور نہ ہی کوئی سامان۔ یہ کیا ہے؟ وہ ناشتے کی ٹرے میں رکھا ہوا سامان دیکھ کر بولا تھا۔ ایک دکھ بھری نظر اسے حیام پر ڈالی تھی جو کہ آنکھیں جھکائے اس کے پاس سے کھڑی تھی۔ یہ کیا بنایا ہے؟ وہ اس کا ہاتھ تھام کر بولا تھا۔ اس کے ہاتھ کی نمی زامن کو محسوس کر سکا تھا کہ وہ کتنی نروس ہے۔ انڈے کا آملیٹ اور بریڈ دیکھ کر اسے اچھا نہ لگا تھا، جبکہ چونکہ وہ باری غذا سے بھرپور ناشتہ کرنے کا عادی تھا۔ کیا؟ حیام بامشکل بولی تھی۔ میں نے کہا تھا کہ ناشتہ تیار کرو، تمہیں نہیں کہا تھا کہ تم بناؤ۔ تم کیوں میرے لیے اتنا ہوار ہوئی ہو؟ تمہیں ڈاکٹر نے منع کیا ہے نا؟ او سوری، شاید یہ میری ہی غلطی ہے کہ جلدی میں تمہیں ناشتے کا بول دیا اور تم نے اتنی محنت کی۔ وہ کرسی سے اٹھا تھا، اس کے مقابل آ گیا تھا اور ایک ہاتھ سے اس کی تھوڑی پکڑ کر اس کا گلاب کے مانند چہرہ اوپر کیا تھا۔ سوری، چہرہ اس کے چہرے کے قریب کر کے وہ مدھم آواز میں بولا تھا کہ صرف ذرا سے فاصلہ ان کے درمیان میں رہ گیا تھا۔ ٹھیک ہوں میں۔ وہ ذرا سا پیچھے ہوئی تھی اور رخ موڑ کر بولی تھی۔ مجھے تو ٹھیک نہیں لگتی۔ ایک قدم مزید اس کی طرف بڑھا کر پیچھے سے اس کے گرد ہزار باندھ کر چہرہ اس کے دائیں کاندھے پر ٹکا کر وہ بولا تھا، جبکہ دوسرے ہاتھ سے اس نے حیام کے بال پکڑے ہوئے تھے۔ اس کی پیش قدمی دیکھ کر بکھلا گئی تھی۔ اس کے ہزار میں وہ ہمیشہ کی طرح خود کو قید ہوا محسوس کر تھی۔ آپ کیوں کرتی ہیں ایسا؟ وہ ضبط کرتی ہوئی صورت چہرہ لیے بولتی۔ غصے سے اس کے چہرے کے خوبصورت نقوش بگڑ گئے تھے۔ کیسا؟ وہ انجان بنا تھا، نہ جانے کیوں اسے بالکل بھی حیا نہیں آیا تھا کہ وہ روم میں نہیں بلکہ ڈائننگ روم میں ہے۔ آپ کیوں یہ سب کر رہی ہیں؟ اتنے دنوں سے دل میں پالا ہوا سوال وہ منہ پر لا پائی تھی۔ زامن نے اب تک اسے آزاد نہ کیا تھا بلکہ دوسرا ہاتھ بھی اس کے بالوں سے ہٹا کر اس کے پیٹ پر رکھ دیا تھا۔ سختی کی بجائے اس کی گرفت میں نرمی تھی، تب بھی وہ صبر کرتے ہوئے کھڑی ہوئی تھی۔ کیا سب کر رہا ہوں؟ میں نے تو کچھ بھی نہیں کر رہا۔ وہ ایک بار پھر سے انجان سا بن گیا تھا۔ آپ کیوں نہیں سمجھ رہے؟ اب وہ اس کا ہاتھ ہٹانے کی بھرپور کوشش کر کے اس سے الگ ہوئے تھے۔ تمہیں اچھا نہیں لگ رہا یہ سب؟ وہ اب اس کے سینے پر دونوں ہاتھ باندھتا ہوا اس کے چہرے کو فوکس کرتا ہوا بولا تھا۔ نہیں، مجھے کچھ اچھا نہیں لگ رہا۔ وہ ڈائننگ ٹیبل میں سے ایک کرسی رکھی ہوئی ایک کرسی کو گھسیٹ کر بیٹھ گئے تھے۔ کیا تم خود کو اچھی لگ رہی ہو؟ جب وہ بیٹھی تو وہ خود بھی کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا تھا۔ نہیں، صاف جواب اس نے دیا تھا۔ اچھا، رات میں بات کریں گے اس ٹاپک پر، انتظار کرنا میرا۔ وہ ناشتہ شروع کر چکا تھا اور مزید بات بھی ختم کر چکا تھا۔ مجھے لگتا ہے تجھے لاہور واپس جانا چاہیے، وہاں جا کر ہی کچھ کلو مل سکتا ہے۔ وہ دونوں اس وقت آفس میں موجود تھے، کیس کو ڈسکس کرنے، اور دارام کو سب نے آفس میں بلایا تھا۔ جو چاہتا ہوں وہ ہو نہیں رہا، جس کے لیے سب کیا تھا نا، اتنا بڑا قدم اٹھایا تھا نا، اس کا کچھ فائدہ نہیں ہو رہا۔ فائل کو بند کر کے زامن سوچتے ہوئے عام سے انداز میں بولا تھا۔ اس کے چہرے پر رات بھر جاگنے کی تھکان بے حد تھی۔ کیا کہنا چاہتی ہو تم؟ دارام کو اچنبھا ہوا تھا۔ میں نے حیام سے شادی یوں ہی نہیں کی تھی یار، اس کے پیچھے بھی وجہ تھی۔ وہ کرسی کی پوچھ سے ٹیک لگاتا وہ آنکھیں موند کا بولا تھا۔ کیا کہہ رہی ہے تم زام؟ کیا وجہ تھی؟ دارام کو کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا تھا یا وہ کچھ اس قدر غلط ہونے کا پہلے سے ہی تصور کر رہا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ حیام کے ذریعے اس تک پہنچ جاؤں، لیکن اب یہ بہت ہی مشکل لگ رہا ہے۔ اسے کچھ جاننا بھی چاہوں تو وہ مجھے کھانے کو دوڑتی ہے۔ وہ اپنی ٹون میں آنکھیں باندھ کے حیام کے رد عمل کو سوچتا ہوا بولا تھا۔ ایک زخمی سی مسکراہٹ اس کے چہرے پر بکھری تھی۔ کیا بک رہی ہو تم؟ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا۔ دارام کے سر سے گزری تھی اس کی اتنی وضاحت بھی۔ یہ بندہ یاد ہے؟ تمہیں یہ حیام کے بارات میں اس کو دیکھا ہوگا نا؟ صحیح طرح۔ لمحے کے اندر زامن نے اپنا لیپ ٹاپ کا روح اپنی طرف کر کے سیکرٹ فولڈر کھول کر کوئی فائل اوپن کر کے دوبارہ لیپ ٹاپ کا روح اس کی طرف کیا تھا۔ یہ کام اس نے سیکنڈز میں کیا تھا۔ یہ تو شاید وہی ہے۔ دارام نے لیپ ٹاپ کی اسکرین پر کھلی تصویر کو بہت ہی غور سے دیکھا تھا۔ اسے لگا تھا یہ شخص اس نے کہیں دیکھا۔ یہ وہی ہے یار، حیام کے بارات میں جو تھا، یہ تو وہی ہے نا؟ زوم کر کے اس نے اچھی طرح سے چیک کیا تھا، لیکن اس کا کیا کام یہاں پر؟ لیپ ٹاپ سے نظر ہٹا کر اس نے اب زامن کو دیکھا جو کہ فائل کھول رہا تھا۔ اوکے، یہ کون ہے؟ اس کو پہچانو؟ وہ دوسری فائل اس نے دارام کو دکھائی دی جس میں بھی تصویر تھی۔ کمپیئر کرنا اچھی طرح، زامن کہنا نہیں بولا تھا، جبکہ دارام دونوں فائلز میں کھلی تصویروں کو اچھی طرح سے کمپیئر کرنے لگا تھا، اور جیسے جیسے
اس نے ایک ایک چیز کو اچھی طرح سے فوکس کر کر دیکھا تھا تو اس کی آنکھیں کھلی رہ گئی تھی. او مائی گاڈ. وہ سر کے بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہوا لمبی سانس لیتا ہوا بولا تھا. اتنی شبیہ. وہ حیران تھا. ابے یار یہ شبیہ نہیں ہے, یہ سیم ٹو سیم وہی ہے, کوئی دوسرا پیس تھوڑی ہے, ایک ہی شخص ہے یہ. بٹ ہر موقع کے لحاظ سے سب چینجنگ ہے. اب ظاہر سی بات ہے لڑکی کو امپریس کرنے کے لیے ایک گنڈا بھی تو تہذیب تمیز دار بزنس مین یہاں تک کہ ڈاکٹر بھی بن سکتا ہے. ضامن استضاء ہنسا تھا. او اب میں سمجھ رہا ہوں تیری بات. ضامن تم بھی اس کو سائڈ پہ کرو. تمہیں نہیں لگتا تم اس لڑکی کو یوز کر رہے ہو جس کو تم بیوی بنا کر لائے ہو؟ دارام کو سچ میں دکھ ہوا تھا. وہ ایک ہمدرد مدد کرنے والا انسان تھا. کیوں اس کو سائڈ پہ کروں؟ تمہیں نہیں معلوم یہ کس قدر کا گھٹیا کام کر رہا ہے؟ نہ جانے کتنے سپلائی کر چکے ہیں یہ لڑکیوں کی, اور نہ جانے کس چیز کی. ضامن کو صرف اپنے کام سے مطلب تھا. تم کس قدر مطلب پرست ہو انکل کو میں ابھی بتا دوں گا. یہ رکو ذرا. وہ اپنا موبائل کا لاک کھول کر غصے سے بولا تھا. یہ کیا کر رہی ہو تم؟ باپ کا نام سن کر ضامن ایک سیکنڈ میں کرسی سے اٹھا تھا, اس کی طرف بڑھا تھا تاکہ فون چپڑ سکے. اس لڑکی سے, اس لڑکے کا کیا تعلق ہے؟ تم کیا پوچھو گے حیام سے, اور کیا بتائے گی وہ موبائل واپس لا کر بولا تھا. محض وہ اس کو دھمکی دے رہا تھا. تم ڈیڈ کو کال نہیں کرو گے. اگر تم میرے پارٹنر ہو اور تمہیں سب بتاتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ تم مجھے ماں ڈیڈ کی دھمکی دو. وہ غصے میں آنے کی ذمہ داری ضامن کی تھی. وہ دارام کی حرکت پر چڑ گیا تھا. تمہیں ذرا سا بھی احساس نہیں ہے کہ تم کتنے غلط ہو؟ دارام افسوس سے بولا تھا. میں غلط نہیں ہوں, اسے تحفظ کی ضرورت تھی اور میں نے بس اسے تحفظ دیا. اس کے علاوہ کیا دوں گا؟ وہ عام سے لہجے میں بولا تھا. خود کے عمل کو اتنا سوچو گے تو یقیناً تم غلط ہی کرو گے. تم خود کو صحیح لگو گے. تم نے اسے تحفظ نہیں دیا, بس اپنا مطلب پورا کر کے نکال باہر پھینکنا ہے. شرم سے ڈوب کے مر جانا چاہیے. وہ چلایا تھا. میں اپنے وعدے سے پیچھے نہیں ہٹا دارام. میں کیوں نکالوں گا اسے الجھن ہوئی تھی. ابھی بس تم آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا. تمہارے انتظام میں کافی لوگ بیٹھے ہیں, بس تم اسلام آباد تو جاؤ ایک دفعہ. تم خود سے اسے چھوڑ دو گے. کافی جذباتی ہو نا اپنے عزیز لوگوں کے لیے. یہ تنیا مسکراہٹ اس نے ضامن کی طرف اچھالی تھی اور کرسی سے اٹھ گیا تھا. کرسی کی پوچھ سے اس نے اپنی جیکٹ لی تھی. دارام تم غلط سمجھ رہی ہو مجھے. وہ اس کو اٹھتا ہوا دیکھ کر خود بھی اٹھا تھا. حیام کو بھی اپنا یہ راز بتا دینا. وہ بیچاری پہلے سے اس سچویشن کے لیے ریڈی ہو جائے. گڈ لک فار یو بیوٹیفل اب کمنگ مشن. وہ اس کی بات کو نظر انداز کرتا وہاں سے نکل گیا تھا جبکہ ضامن اسے روک بھی نہ سکا تھا. یہ کتنا غلط سمجھ رہا ہے مجھے. وہ دوبارہ بیٹھ کر اس کی اپنے درمیان کی گئی ساری باتوں کو سوچنے لگا تھا. تم کیوں بھاگ رہے ہو مجھ سے؟ بہرحال تم اس طرح سے بالکل بھی اچھے نہیں لگتے. وہ بڑی آزادی اور ہمت سے اس کے بیڈ روم کا دروازہ کھول کر اندر گئی تھی. ایک تو مجھے سمجھ نہیں آتا ماریا کیوں پیچھے پڑ گئی ہو میرے؟ کس کی اجازت تم میرے بیڈ روم میں قدم رکھتی ہو؟ وہ آفس سے آ کر بیڈ میں لیٹنے کے انداز سے بیٹھا چائے پینے میں مگن تھا جب وہ درم سے دروازہ کھول کر اندر آئے تھے. وہ ڈائریکٹ یونی سے ادھر آ گئی تھی. اب تو یہ بیڈ روم میرا ہی ہونے والا ہے نا. پھر میں تمہیں کبھی بھی یہاں سے بھاگنے نہیں دوں گی. یہاں تک کہ اس بیڈ روم سے باہر جانے کے لیے بھی تمہیں میری اجازت درکار ہوگی. وہ مزے سے بے باک گفتگو کرتی اور برہان سچ ہوتا تو وہ مزید کرتی. مائی فوٹ. اس کی اتنی بے باک باتیں سن کر وہ تب کیا تھا. اس کا چہرہ غصے کی شدت سے سرخ ہوا تھا. چائے کا مگ اس نے پوری قوت سے زمین پر پھینکا تھا کہ ماریا کی مسکراہٹ سمٹی تھی. اتنی حسین ہوا کیوں دیکھتی ہو تم؟ وہ اس کا بازو ساتھی سے پکڑ کر بولا تھا. اتنی ساتھی اس کے گرفت میں تھی کہ ماریا کو اپنے بازو میں برہان کے ساتھ انگلیاں کھپتی ہوئی محسوس ہوئی تھی. میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتا کیونکہ میں تم سے محبت نہیں کرتا. وہ لفظ چبا چبا کر بولا تھا. اتنی ساتھی شاید پہلی دفعہ ماریا نے اس کے رویے میں دیکھی تھی. میں تو کرتی ہوں نا, محبت کرتی ہوں تم سے. پہلی دفعہ اس کا لہجہ اس کی زبان لڑکھڑائے تھے. کتنی محبت کرتی ہوں مجھ سے؟ وہ تردیا ہنستا ہوا بولا تھا. سرخ شرٹ میں اور بلیک جینس میں وہ بنا کسی دوپٹے یا مفلر کے بغیر اپنے بوڑھے بالوں کو کھلا چھوڑے وہ اس کے سامنے تھی. اس کے خوبصورت نقوش بنا کسی میک اپ سے پاک تھے. بس خداس لبوں پر سرخی میٹ لپسٹک لگی ہوئی تھی. وہ کسی کو بھی زیر کرنے کے لیے کافی تھی. خوبصورتی کے سارے ہتھیاروں سے لیس تھی. اگر کوئی بھی برہان کی جگہ ہوتا تو ضرور اپنی قسمت پر خشک ہوتا. بے حد, بے انتہا, بے پناہ. وہ نظر جھکا کر اظہار کرتی. پہلی دفعہ اس کی آنکھوں میں نہیں دیکھ پائے تھے. واؤ. یہ جھٹکے سے اس نے اس کا بازو چھوڑا تھا. اس کی کمر میں بازو ڈال کر اور بالکل اپنے سامنے کیا تھا. ڈریسنگ ٹیبل پر اس کو ساتھ لگا کر لے کر گیا تھا جبکہ مقابل ماریا اس کی اتنی قربت پر پگھل رہی تھی. ڈریسنگ ٹیبل پر پہنچ کر اس نے اپنا ریئر پرفیوم کی بوتل اٹھا کر ڈریسنگ پہ ہی پٹک دی تھی کہ وہ ٹوٹ گئی تھی. اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے تھے جبکہ لیکوڈ سارا پھیل چکا تھا. ماریا یہ دیکھ کر حیرت سے اس کے رندمل دیکھنے لگی تھی. برہان کا اس طرح کا روپ تو وہ پہلی بار ہی دیکھ رہی تھی, ورنہ تو وہ بہت ہی سافٹ نیچر کا تھا.
किसी को इतनी सख्ती से पकड़ना भी उसने ना देखा था। हयाम को तो वो कोई छुई मुई किसी फूल की तरह छूता था, अगर जरा सख्ती करे तो मुरझा जाए। लेकिन यहाँ तो उस बरहान के बरक्स था। परफ्यूम की बोतल का छोटा सा लंबा सा नुकीला टुकड़ा बरहान ने अपने हाथ में लिया था और मालिया के चेहरे के करीब लेकर गया था। शादी करोगी ना मुझसे? वो दांत कुचकुचा कर बोला था। हाँ। वो सारा सबाब में हिला गया थी। उसकी गिरफ्त में अब वो मचल रही थी, न जाने आगे क्या करने वाला था। वो कांच के टुकड़े को उसके हसीन चेहरे पर तो ना सही, लेकिन उसके गर्दन के करीब ब्यूटी बोन पर जरूर रख चुका था। ये क्या कर रही हो? उसके आंसू पहली दफा उसके सामने आंखों से लजर का कालू पर फैले थे। कुछ नहीं, मोहब्बत चेक कर रहा हूँ। वही कांच का टुकड़ा उसकी नेक बोन पर उसने आहिस्ते से भरा था और वो उसका नुकीला था कि पहली ही दाब में वहां से खून की लकीर नुमाया हुई थी। मारिया दर्द से तकलीफ जब्त करते हुए आंखें बंद करके रोने लगी थी। अब उसकी बिना आवाज आंसू सिसकी में बदले थे जब बुरहान वही कांच का टुकड़ा उसकी शर्ट की आस्तीन ऊपर काट के उसके गदास सफेद बाजू पे फेर चुका था। और इस वक्त वो काफी जोर से रोई थी। मेरी मोहब्बत में ऐसी तकलीफें, दर्द तो तुम सह सकती हो ना? उसकी कमर से हाथ हटाता हुआ उसका बैर पर फेंकता हुआ तंज से बोला था। एक जमी मुस्कुराहट बुरहान के लबों पर थी, जबकि मारिया घुट घुट कर रो रही थी। गर्दन और बाजू पर काट की तकलीफ से वो तड़प गई थी, जबकि बुरहान उसको एक निगाह उसको रोते हुए लजरते वजूद पर डालकर बेडरूम में जाकर दरवाजा लॉक करता ताकि माम ना सके और बाथरूम में चला गया था। बाथरूम से फ्रेश होने के बाद वो दोबारा बेडरूम में आया था। मारिया अब तक इसी हाल में पड़ी हुई थी जिस तरह से वो फेंक कर गया था। उठो मेरे बेड से, वो दृष्ट लहजे में बोला था और मारिया पहली दफा उसके रवैये से सहमी और डरी थी। फौरन से बेड से उठी थी। ये आइंदा इस तरह के कपड़े जिब्बे तन करके मेरे सामने मत आना, खबरदार। जो तुम दुपट्टे के बगैर वाहियात ड्रेसिंग में नजर आई। उसकी टाइट जीन्स पर कपड़ों पर चोट करता बोला था। वो बेड के कांटे पर बैठी चुप करके सुन रही थी। गर्दन पर फैले हुए खून पर वो अपना हाथ फेरती। उसकी हथेली पर खून के कतरे लगे थे। उसको शदीद दर्द महसूस हुआ था। बुरहान अलमारी से न जाने क्या ढूंढता हुआ वापस आया था और उसके मुंह पर कुछ मारा था। मुंह पर कुछ कपड़ा महसूस करके वह हैरत की जाती से उसको देखने लगे थे। ये दग के जाओ यहाँ से फौरन। प्रिंटेड स्टॉलर की तरफ इशारा करता हुआ बोला था। उतरन नहीं है, गिफ्ट लिया था अपनी बीवी के लिए, लेकिन अब तुम रख ही लो, तुम्हें इस तरह की चीजों की सख्त जरूरत है। वो गुस्से से कहता हुआ फर्स्ट एड बॉक्स देता हुआ उसके पास ही बैठा था। 2 मिनट में अपना हुलिया दुरुस्त करो और ये चाय के कप के टुकड़े और परफ्यूम की बोतल के टुकड़े इन सबको साफ करते जाना। तुम्हारी वजह से मेरा बेडरूम खराब हो गया। बेड की बेडशीट भी चेंज करनी पड़ेगी। वो उसको तकलीफ देने के लिए एक से एक जुमला बोल रहा था और मारिया को इस वक्त शदीद तबकी महसूस हुई थी, जबकि वो स्टडी रूम में चला गया था। वो कुछ कह भी ना सकी थी। महबूब था वो उसका, इतना तो सह ही सकती थी।